नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात की ताज़ा तरीन खबरों में आपका इस्तकबाल है। आइए सबसे पहले आज की सुर्खियों पर नजर करते हैं। रियासत भर में उन लोगों का सर्वे जारी है जिनके पास अपना मकान या साइट नहीं है। इसके लिए दरखास्त देने की आखिरी तारीख 30 जुलाई है। कुमटा में पेश आया भयानक सड़क हादसा। बिजली खंभे लाद कर ले जा रही लारी ने बस को कुचल दिया, 2 हलाक, कई जख्मी। 1 साल के अंदर तमाम हाईवे रास्तों की तामीराती काम मुकम्मल की जाए, कुमार स्वामी का ऐलान। परभनी दाइश मामले में दरखास्त जमानत पर फरीकैन की बहस मुकम्मल, अदालत का फैसला महफूज, चंद दिनों में फैसला आने की उम्मीद। जम्मू कश्मीर कोलगाम में फौज और मुजाहिरीन के दरमियान तसादुम, फायरिंग में 3 की मौत। लखनऊ यूनिवर्सिटी अदालत ने लगाई पुलिस को फटकार, यूनिवर्सिटी बंद वापस। बिहार में तालिबा से 18 लोगों ने किया रेप, प्रिंसिपल और 2 असातिजा समेत 15 तलबा पर केस दर्ज। बीफ के शक में अलीमुद्दीन को मारने वाले मुजरिमों का मरकजी वजीर ने किया खैर मकदम। कश्मीर में सीआरपीएफ के कैंप गश्ती टीम पर ग्रेनेड हमला, मची अफरा तफरी। चीन में उस्ताद की तालिब इल्म पर थप्पड़ों की बारिश, नौकरी से फारिग। थाईलैंड के गार में फंसे बच्चों को बचाने के लिए महदूद वक्त। यमन में हूसियों की जंग के नतीजे में 2 मिलियन बच्चे मशक्कत पर मजबूर। इंतखाबात के बाद सदर एर्दोगान का पहला पार्लिमानी ग्रुप इजलास। अक़वाम मुत्तहिदा ने शाम में असद रजीम की जानिब क्लोरीन गैस के इस्तेमाल की तस्दीक कर दी। कनाडा मशरक़ी इलाके बदतरीन हीट वेव की जद में, हलाकतों की तादाद 54 हो गई। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात की ताज़ा तरीन खबरों में आपका इस्तकबाल है। मैं अंसार अजीज नदवी आज की खबरों की तफसीलात लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आइए खबरों की तफसीलात पर नजर करते हैं। पहली खबर बेंगलुरु से है। जनाब यूटी कादिर रियासती वजीर बराए अमकिना व शहरी रियासत तरक्यात ने बताया कि रियासत भर में उन लोगों का सर्वे जारी है जिनके पास अपना मकान या साइट नहीं है। इसके लिए दरख्वास्त देने की आखिरी तारीख 30 जुलाई है। उन्होंने बताया कि वजीर आज़म आवास स्कीम के तहत अब तक 15 लाख ऐसे अफराद की निशानदेही की गई है जिनके पास रहने के लिए मकान नहीं है। पंचायत डेवलपमेंट ऑफिसर या विलेज अकाउंटेंट की जानिब से जिन लोगों को बेघर करार देकर सनद से नवाजा गया है उनकी दरख्वास्त पर एक फहरिस्त तैयार की जा रही है। उन्होंने कहा कि इन तमाम दरख्वास्त गुजारों का एक बार फिर जायजा लेने के बाद सर्वे में उन लोगों के नाम खारिज करने की हिदायत दी गई है जो उसके अहल नहीं है। उन्होंने कहा कि सर्वे का एक काम ताल्लुका पंचायतों की चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और जिली सतह पर जिला पंचायतों की चीफ ऑफिसर की निगरानी में कराया जा रहा है। उन्होंने कहा कि मरकजी हुकूमत की जानिब से जो हाउसिंग स्कीमात लागू की गई हैं उसके तहत फ़ी यूनिट के लिए मरकजी हुकूमत की जानिब से 72,000 रुपये और रियासती हुकूमत की जानिब से 42,000 रुपये दिए जाएंगे। बसवा हाउसिंग स्कीम के तहत 1.2 लाख रुपये मुस्तहिक को दिए जाएंगे। अब खबर कुमटा से। कर्नाटक के साहिली इलाकों में मूसलाधार बारिश की वजह से जहां आम जिंदगी मफलूज होकर रह गई है वहीं सड़क हादसात में भी इजाफा देखने को मिल रहा है। जबकि मूसलाधार बारिश की वजह से कई घरों के डूबने की खबरें भी लगातार मौसूल हो रही है। आज 5 बजे कुमटा अहम शाहरा पर पेश आए एक भयानक सड़क हादसे में 2 अफराद के हलाक होने और 15 अफराद के जख्मी होने की खबरें मौसूल हुई हैं। जबकि जख्मियों में कई अफराद की हालत नाजुक बताई जा रही है जिनको उडुपी के एक बड़े अस्पताल में रेफर किया गया है। जख्मियों को इब्तिदाई तिब्बी इमदाद कुमटा के सरकारी अस्पताल में पहुंचाई गई। इतलात के मुताबिक हादसा गोकर्णा कुमटा के माबैन दौड़ने वाली सरकारी बस और एक लारी के माबैन पेश आया है। लारी पर बिजली के बड़े खंभे लदे हुए और बस से टकरा जाने के बाद बिजली के वो मजबूत और नौकेले खंभे जो दाएं और बाएं की जानिब निकले हुए थे वो बस के एक हिस्से को काटते हुए निकल गए, जिसकी वजह से बस के बाएं जानिब बैठे हुए मुसाफिर बुरी तरह जख्मी हुए हैं। हादसा इस कदर भयानक था कि बस की एक जानिब का हिस्सा कट गया है। खबर लिखे जाने तक जख्मियों की और महलूकिन की शनाख्त की तफसीलात मौसूल नहीं हुई थी। पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। हादसे के बाद कई देर तक ट्रैफिक का निज़ाम मुअत्तल रहा। अब खबर बेंगलुरु से। रियासत भर में मुख्तलिफ अजला में एक शहर से दूसरे शहर और एक ज़िले को दूसरे ज़िले से जोड़ने वाली 4 लेन और 2 लेन रास्तों की तामीराती काम जारी है, मगर तामीराती कामों में सुस्त रवि की वजह से आवाम को तकालीफ का सामना करना पड़ रहा है, जिसके चलते आवाम सरापा एहतिजाज बने हुए हैं। इसी मसाइल के मद्देनज़र आज रियासत के वज़ीर आला कुमार स्वामी ने एक खुसूसी मीटिंग में मुताल्लिक़ा तमाम वज़रा और फिर सरकारी अफसरान को हिदायत की है कि जहाँ जहाँ रास्तों का काम जारी है उसको 1 साल के अंदर मुकम्मल किया जाए। मलहूज रहे कि ये जुमला 37,000 करोड़ का मंसूबा है। इस वक्त जिन रास्तों की कामों की तकमील के लिए फहरिस्त बनाई गई है उसमें से बेंगलुरु टू मैसूर 117 किलोमीटर,
جو NH 275 کہلاتا ہے۔ اس کے علاوہ NH 17 یعنی گوا بارڈر سے کنداپور وایا 170 کلومیٹر ہے۔ NH 206 یعنی کہ ٹمکر سے شیموگا کے 4 لین راستہ جس کی مسافت 205 کلومیٹر ہے۔ بಳ್ಳاری سے ہریور 160 کلومیٹر۔ بنگلور سیٹلائٹ ٹاؤن رنگ روڈ جو 283 کلومیٹر محیط ہے۔ اس کے علاوہ بنگلور ٹو ہاسن 180 کلومیٹر راستہ تعمیراتی کاموں کو فوری مکمل کرنے کی ہدایت جاری کی گئی ہے۔ اب خبر ممبئی سے۔ داعش سے تعلق کے الزام میں پربھنی سے گرفتار کیے گئے 4 مسلم نوجوانوں کی جمعیت علماء مہاراشٹرا کی جانب سے ممبئی ہائی کورٹ میں داخل کی گئی درخواست ضمانت پر فریقین کی بحث مکمل ہو چکی ہے اور عدالت نے اپنا فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ چند دنوں میں فیصلہ آنے کی امید کی جا رہی ہے۔ اطلاع آج یہاں اس مقدمے کو مفت قانونی امداد فراہم کرنے والی تنظیم جمعیت علماء مہاراشٹرا کے صدر مولانا حافظ محمد ندیم صدیقی نے دی ہے۔ واضح رہے کہ 2016 میں ناصر یافعی اور دیگر 3 نوجوانوں کو ممنوعہ تنظیم داعش سے تعلق رکھنے کے الزام میں ATS نے پربھنی کے گاڑی دان محلے سے گرفتار کیا تھا اور اس کے گھر سے اس کے استعمال کے موبائل فون، لیپ ٹاپ اور پین ڈرائیو اور یوریا کھاد ضبط کیا تھا، جس کے بارے میں ATS کا دعویٰ ہے کہ وہ یوریا کھاد سے بم سازی کرنے والا تھا اور اس پر دہشت گردانہ کارروائی انجام دینے، ملک کے خلاف سازش رچنے اور UAPA جیسی مختلف دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا تھا۔ جمعیت علماء مہاراشٹرا ابتدا سے ہی اس مقدمے کی پیروی کر رہی ہے۔ اس مقدمے کی عدالت میں قانونی پیروی کرنے والے سینئر کرمنل ایڈوکیٹ طہور خان پٹھان نے تفصیلات دیتے ہوئے بتایا کہ مقدمہ گزشتہ 1.5 سالوں سے التوا کا شکار تھا۔ جمعیت علماء کی لیگل ٹیم کی کوششوں سے ممبئی ہائی کورٹ میں جسٹس رنجیت مورے اور جسٹس انوجا پربھو دیسائی کے روبرو اس کی سماعت شروع ہوئی۔ ہم نے ملزمین کی درخواست ضمانت پر بحث کے دوران کئی اہم قانونی نکات پیش کیے جس سے ہمارا موقف کافی مضبوط رہا۔ اب خبر سری نگر سے۔ سری نگر جنوبی کشمیر کے ضلع کولگام کے ریڈونی میں ہفتے کے روز سیکورٹی فورسز اور احتجاجی مظاہرین کے درمیان ہوئے تصادم میں فوج کی گولی لگنے سے ایک کمسن لڑکی سمیت 3 عام شہریوں کی موت ہو گئی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ پولیس کانسٹیبل جاوید احمد ڈار کی موت سے ناراض مظاہرین نے سیکورٹی دستوں پر پتھراؤ شروع کر دیا، جس کے جواب میں فوج کو بھی فائرنگ کرنا پڑی۔ اس فائرنگ میں کئی لوگ زخمی بھی ہو گئے۔ معاملے کی سنگینی کے مد نظر جنوبی کشمیر میں انٹرنیٹ خدمات بند کر دی گئی ہے۔ 2 دن پہلے اغوا کرنے کے بعد دہشت گردوں کی گولی سے ہلاک پولیس کانسٹیبل جاوید احمد ڈار کی موت سے ناراض کشمیر کے عوام سنیچر کی صبح سڑک پر اتر آئی۔ مظاہرہ کر رہے مظاہرین کو جب فوج نے روکنا چاہا تو انہوں نے فوج پر پتھراؤ شروع کر دیے۔ دیکھتے ہی دیکھتے احتجاج پر تشدد ہو گیا۔ معاملے کی سنگینی کے مد نظر جنوبی کشمیر میں انٹرنیٹ خدمات بند کر دی گئی ہیں۔ مظاہرین کو روکنے کے لیے فوج کو فائرنگ کرنی پڑی، جس میں 3 نوجوانوں کی موت ہو گئی ہے۔ مرنے والوں کی شناخت شاکر احمد عمر 22، ارشاد ماجد عمر 20 اور اندلیب عمر 16 کے طور پر کی گئی ہے۔ فائرنگ میں کئی لوگوں کے زخمی ہونے کی اطلاعات بھی موصول ہوئی ہے۔ اب خبر نئی دہلی سے۔ الہ آباد ہائی کورٹ کی لکھنؤ بینچ نے اس ہفتے کے شروع میں لکھنؤ یونیورسٹی میں کچھ شرپسند عناصر کے ذریعے اساتذہ سے مار پیٹ کیے جانے کے معاملے میں لاپرواہی برتنے کے لیے جمعہ کو لکھنؤ پولیس کو پھٹکار لگائی ہے۔ بینچ نے یونیورسٹی میں ہوئے تشدد کے معاملے میں پولیس ڈائریکٹر جنرل، لکھنؤ کی سینئر پولیس سپرنٹینڈنٹ، یونیورسٹی کے وائس چانسلر، رجسٹرار اور پراکیوسر کو طلب کرنے کے بعد سامنے حقائق پر تلخ تبصرے کیے۔ جسٹس وکرم ناتھ اور جسٹس راجیش سنگھ کی بینچ نے یونیورسٹی انتظامیہ کے ذریعے کیے گئے واقعے کی شکایت پر فوری کارروائی نہ کرنے کے لیے ضلع پولیس کو کھری کھوٹی سنائی اور اس معاملے میں اپنے ذریعے کی گئی کارروائی کے متعلق حلف نامہ داخل کرنے کو کہا۔ عدالت نے یونیورسٹی انتظامیہ سے مشورے مانگے ہیں کہ آخر یونیورسٹی میں غنڈہ گردی کو کیسے روکا جائے۔ معاملے کی اگلی سماعت 16 جولائی کو ہوگی۔ ہائی کورٹ نے لکھنؤ یونیورسٹی میں گزشتہ 4 جولائی کو ہوئے تشدد میں کئی پروفیسروں کے ساتھ مار پیٹ کیے جانے کا واقعے کا خود نوٹس لیتے ہوئے جمعہ کو وائس چانسلر، رجسٹرار کے علاوہ اتر پردیش کے DGP کو طلب کیا تھا۔ اس کے بعد معاملے کی تفتیش لکھنؤ کے پولیس ڈائریکٹر جنرل سجیت پانڈے کو سونپ دی گئی تھی۔ DGP اوم پرکاش سنگھ نے فوری کارروائی کرتے ہوئے علاقائی افسر انوراگ سنگھ کا تبادلہ کر دیا تھا، جبکہ یلیو چوکی کے انچارج پنکج مشرا کو معطل کر دیا گیا۔ اب خبر بہار سے۔ بہار کے چھپرا کے پرساگڑھ میں ایک نجی اسکول میں 9ویں کی طالبہ کے ساتھ گینگ ریپ کا معاملہ سامنے آیا ہے۔ ایکما تھانے کے پرساگڑھ واقع دیپیشور اسکول کی طالبہ انجو، یہ تصوراتی نام ہے، نے اپنی اسکول کے پرنسپل
اور 2 اساتذہ سمیت 15 دوسرے طالب علموں پر بھی گینگ ریپ کا الزام لگایا ہے، جس کے بعد پولیس نے ملزم پر پرنسپل ادے سنگھ سمیت 4 افراد کو گرفتار کر لیا۔ اس معاملے میں کل 18 افراد کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ 4 گرفتار لوگوں میں اسکول کا پرنسپل، ایک استاد اور 2 نابالغ طالب علم شامل ہیں۔ معلومات کے مطابق انجو کے ساتھ یہ سب 2017 سے ہو رہا تھا۔ متاثرہ کے مطابق اسکول کے 3 طلباء نے بیت الخلاء میں اس کی عصمت دری کی اور اس کا ویڈیو بنا لیا۔ ویڈیو بنانے کے بعد ان طالب علموں نے طالبہ کو بلیک میل کر دیگر طالب علموں کے ساتھ بھی جنسی تعلق قائم کرنے پر مجبور کیا۔ پھر دوسرے طالب علموں نے بھی اس کی عصمت دری کرنا شروع کر دیا۔ جب متاثرہ نے اس کی شکایت اسکول انتظامیہ سے کی تو اسکول انتظامیہ نے کوئی کارروائی نہیں کی۔ اسکول انتظامیہ کے لوگوں نے نہ صرف اس گھناؤنے کام پر پردہ ڈالا بلکہ وہ خود بھی طالبہ کی عصمت دری کرنے لگے۔ بار بار اس کے ساتھ اسکول میں ایک گھناؤنا کام ہونے لگا۔ اس سے پریشان ہو کر طالبہ نے اپنے اہل خانہ کو یہ بات بتائی اور پھر معاملہ پولیس کے پاس پہنچا۔ سارن ایس پی ہرکشور رائے نے اس معاملے میں کارروائی کرتے ہوئے ڈی ایس پی راج کمار سنگھ کو تحقیقات کی ذمہ داری سونپی اور اسکول کے پرنسپل سمیت 4 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس نے طبی جانچ کے لیے طالبہ کو صدر اسپتال بھیجا ہے۔ اب خبر نئی دہلی سے۔ مرکزی وزیر جینت سنہا نے جمعہ کو رام گڑھ موب لنچنگ کیس کے 8 مجرموں کا خیر مقدم کیا اور انہیں مالا پہنائی۔ بتا دیں کہ گزشتہ سال 27 جون کو تقریباً 100 گورکشکوں کی بھیڑ نے مویشی تاجر علیم الدین انصاری کو ہزاری باغ ضلع کے رام گڑھ میں دن دہاڑے مار ڈالا تھا۔ جینت سنہا ہزاری باغ لوک سبھا سیٹ سے رکن پارلیمنٹ ہے۔ بھیڑ کے ذریعے پیٹ پیٹ کر مار ڈالے جانے کے اس معاملے میں فاسٹ ٹریک کورٹ نے ریکارڈ 5 مہینے میں سماعت کرتے ہوئے اس سال 21 مارچ کو 11 افراد کو عمر قید کی سزا سنائی تھی۔ مرکزی وزیر جینت سنہا نے اس معاملے میں پولیس کی تحقیقات پر سوال اٹھائے ہیں۔ فاسٹ ٹریک عدالت سے سزا پانے کے بعد سبھی ملزمین نے جھارکھنڈ ہائی کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا تھا۔ یہاں سے 8 لوگوں کو 29 جون کو ضمانت مل گئی۔ بدھ کو یہ لوگ جے پرکاش نارائن سینٹرل جیل سے باہر آئے تھے۔ یہاں سے وہ براہ راست جینت سنہا کے گھر گئے جہاں وزیر نے انہیں مالا پہنائی۔ یہ لوگ بی جے پی اوبیسی مورچہ کے صدر امردیپ یادو کی قیادت میں سنہا کے گھر گئے تھے۔ امردیپ یادو نے بتایا کہ جینت سنہا ہمیشہ یہ مانتے تھے کہ یہ لوگ معصوم ہیں اور انہیں پھنسایا گیا ہے، جبکہ حقیقت کچھ اور ہے، یہ لوگ قاتل ہیں۔ اس وجہ سے انہوں نے اپنی حیثیت کے مطابق ان لوگوں کی قانونی اور مالی مدد کی۔ معصوم افراد کی حمایت کرنے میں کچھ بھی غلط نہیں۔ 3 دیگر قیدیوں کا حوالہ دیتے ہوئے یادو نے امید ظاہر کی کہ انہیں بھی ہائی کورٹ سے ضمانت مل جائے گی۔ یادو نے دعویٰ کیا جینت سنہا نے خود اس معاملے کے کاغذات دیکھے ہیں اور وکلاء سے بات کی ہے۔ جینت سنہا سے بات کرنے کی کوشش کی مگر ان کے دفتر نے جواب دیا کہ وہ مصروف ہیں اور رد عمل نہیں دے پائیں گے، جبکہ اس عمل کو لے کر کے جینت سنہا کے خلاف مختلف قسم کے آراء و مشورے سامنے آ رہے ہیں۔ اب خبر سری نگر سے۔ وادی کشمیر کے الگ الگ مقامات پر جمعہ کو جنگجوؤں نے سینٹرل ریزرو پولیس فورس یعنی CRPF کے کیمپ اور ایک گشتی ٹیم پر گرینیڈ سے حملہ کیا ہے۔ سرکاری ذرائع نے بتایا کہ سری نگر جموں قومی شاہراہ پر پنتھا چوک کے بس اسٹینڈ کے نزدیک جنگجوؤں نے آج CRPF کی ایک گشتی ٹیم پر گرینیڈ سے حملہ کیا۔ اس حملے میں کسی کے زخمی ہونے کی کوئی اطلاع نہیں ہے۔ گرینیڈ حملے کے بعد مچی افراتفری کا فائدہ اٹھا کر جنگجو جائے وقوع سے فرار ہو گئے۔ سلامتی دستوں نے انہیں پکڑنے کے لیے تلاشی مہم شروع کر دی ہے۔ اس کے علاوہ جنوبی کشمیر میں پلوامہ ضلع کے گاؤں میں جنگجوؤں نے آج رات تقریباً 8 بجے CRPF کے کیمپ پر گرینیڈ سے حملہ کیا، لیکن گرینیڈ کیمپ کے باہر ہی پھٹ گیا۔ جنگجوؤں کو پکڑنے کے لیے علاقے میں تلاشی مہم شروع کر دی گئی ہے۔ اب خبر بیجنگ سے۔ چین میں استاد کو طالب علم کے منہ پر تھپڑوں کی بارش مہنگی پڑ گئی اور وہ نوکری سے فارغ کر دیا گیا ہے۔ مشرقی چین میں سویوبائی ہائی اسکول کے استاد نے سینئر ہائی اسٹوڈنٹ کو سیلف اسٹڈی سیشن کے دوران اپنے ہم جماعت سے گفتگو کرنے پر تشدد کا نشانہ بنایا اور اس کے منہ پر لگاتار 12 تھپڑ رسید کر دیے۔ زویاچون نامی طالبہ کے چہرے، دماغ اور آنکھ کے قریب خون کی رگ پھٹنے جیسے زخم آئے، جس پر اسے اسپتال داخل کرا دیا گیا ہے۔ زویاچن کے ہم جماعت ایک طالب علم کا کہنا ہے کہ استاد غصے سے پاگل ہو گئے تھے۔ پہلے انہوں نے ایک لڑکی کو تھپڑ مارا اور بعد میں زیاوچن کو بے تحاشا مارنے لگے۔ زیاوچن کے گھر والوں نے پولیس میں رپورٹ درج کرا دی ہے۔ متاثرہ طالب علم کے اسپتال کا پورا خرچہ اسکول اٹھائے گا، جبکہ اسکول انتظامیہ نے استاد کو نوکری سے فارغ کرتے ہوئے اس کے پچھلے تعلیمی سال کا بونس بھی روک لیا ہے۔ اب خبر تھائی لینڈ سے۔ تھائی لینڈ کے شمالی صوبے چیانگ رائے کے غار میں گزشتہ 2 ہفتے سے پھنسے ہوئے 12 بچوں ان کے کوچ کو نکالنے کے لیے
रेस्क्यू टीम के पास तेज बारिश आने से पहले महदूद वक्त बचा है। रेस्क्यू ऑपरेशन के सरबराह ने हफ्ते को इत्तला दी। रेस्क्यू ऑपरेशन के सरबराह चियांग राय के साबिक गवर्नर नारोसंगिन वतस्कारोन ने आधी रात को मीडिया से खिताब करते हुए कहा, सबसे अहम नुक्ता ये है कि बारिश न जाने कब दोबारा शुरू हो जाए, लिहाजा हमारे पास महदूद वक्त है। उन्होंने कहा कि वो खतरे को कम करना चाहते हैं। गार के अंदर ऑक्सीजन की सतह में कमी भी बड़ी तशवीश की बात है। जुमा को रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान थाईलैंड के एक गौताखोर की मौत के बाद मुहिम की टीम के सरबराह ने इंतबाह जारी किया। रेस्क्यू ऑपरेशन में थाईलैंड की बहरिया फौज, पुलिस और रजाकार दिन रात बारिश के बाद गार में भरे पानी को निकालने में लगे हुए हैं। गार में फंसे फुटबॉल टीम के रुकन बच्चों की उम्र 11 से 16 के दरमियान है। ये सभी तैरना नहीं जानते, इसलिए उन्हें गार के तंग, गहरे और कीचड़ भरे रास्ते में तैरना सिखाया जा रहा है। अब खबर यमन से। यमन की हुकूमत ने इल्ज़ाम आयद किया है कि ईरान नवाज हूसी मलेशिया की जानिब से मुल्क में मुसल्लत की गई जंग के नतीजे में 20 लाख से ज़ायद बच्चे मेहनत और मशक्क़त करने पर मजबूर हो गए हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक यमनी खातून वजीर बराए समाजी बहबूद व मेहनत इंतहाज अल कमाल ने बताया कि हूसियों की मुसल्लत करदा जंग के नतीजे में 2 मिलियन से ज़ायद बच्चे मेहनत व मशक्क़त कर रहे हैं। उनका कहना है कि हूसी मलेशिया की तरफ से यमनी बच्चों को जंग के ईंधन के तौर पर इस्तेमाल करने का सिलसिला भी जारी है। अब तक हूसी मलेशिया 23,000 बच्चों को जंग के लिए भर्ती कर चुकी है। रवा साल के दौरान अब तक 25,000 बच्चों को जंग के लिए भर्ती किया गया है। 2,500 बच्चों को जंग के लिए भर्ती किया गया है। सभा के मुताबिक वजीर बराए समाजी उमूर का कहना है कि जंग के बाइस 45 लाख यमनी बच्चे तालीम से महरूम हो गए हैं। हूसियों की तरफ से जंग के दौरान स्कूलों को दानिस्ता तौर पर निशाना बनाया जा रहा है। हूसियों के हमलों में मुल्क भर में 2,372 स्कूल कुल्ली या जुज़वी तौर पर तबाह हो चुके हैं, जबकि 1,500 स्कूलों को हूसियों ने अपने कैंपों में तब्दील कर रखा है। इब्तिहाजुल कमाल का मजीद कहना था कि हूसी शिद्दत पसंद यमनी बच्चों को जंग में झोंकने का सिलसिला भी जारी रखे हुए है। बच्चों को स्कूलों से उठाकर जंगी तरबियत मराकज़ मुंतकिल कर दिया जाता है। वालिदैन को भी बच्चों को जंग के लिए भिजवाने पर मजबूर किया जा रहा है। अब खबर तुर्की से। सदर तुर्की ने अपनी सियासी जमात के पार्लिमानी ग्रुप इजलास में रुकने पार्लियामेंट से खिताब करते हुए कहा है कि कौमी इरादे को पसे पर्दा डालने वाले किसी भी मौक़िफ़ के सामने हम घुटने नहीं टेकेंगे। हमने दहशतगर्दी की जंजीर के कई एक महरवा को तोड़ डाला है। हम कुछ अरसे से किंदील और हमारे वतन के दरमियानी इलाकों को दहशतगर्दों से पाक करने में मसरूफ़ हैं। इस कार्रवाई में अहम सतह की पेशकदमी हुई है। किंदील और ज़रूरत पड़ी तो संजार से दहशतगर्द तंजीम की सफाई तक के ऑपरेशन जारी रहेंगे। उन्होंने बताया कि दहशतगर्द तंजीम फेतो के खिलाफ जंग भी तवातुर से जारी है। उन्होंने पहली सदारती करारदाद के बरोज़ पीर शाये होने की वजाहत करते हुए बताया कि पीर के रोज़ हलफ बर्दारी की तकरीब के बाद तुर्की में एक नए दौर का आगाज़ हो रहा है। कौमी असम्बली में ज़रूरी कार्रवाई के बाद ऐवान सदर में एक शानदार फ़राइज़ के आगाज़ की दाग बेल डाली जाएगी। अब तक के हतमी बंदोबस्त के मुताबिक इस तकरीब में 22 ममालिक के सदूर, 17 वज़राए आज़म, नायब सदूर और स्पीकरान असम्बली शिरकत करेंगे। अपने खिताब में अखबारी नुमाइंदों को भी ब्रीफ देते हुए जनाब एर्दोगान का कहना था कि नई काबीना में कौमी असम्बली से भी बाज़ शख्सियात शामिल हो सकती हैं। इजलास से बाद में खिताब करने वाले वज़ीर आज़म बिन अली अल द्रम ने जमहूरियत व क़वानीन की बालादस्ती पर जोर दिया और कहा कि नए दौर में हम मुल्क को हक़ बजाने बुलंद सतह तक ले जाने के सफ़र को साबित कदमी से जारी रखेंगे। अब खबर शाम से। अक़वाम मुत्तहिदा ने 1 साल कबल शाम के शहर दौमा में असद रजीम की जानिब से शहरियों के खिलाफ कीमियाई गैस क्लोरीन के इस्तेमाल की तस्दीक कर दी है। एक रिपोर्ट के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा की कीमियाई हथियारों पर पाबंदी की जिम्मेदार एजेंसी ने दिमश्क के शिमाली कस्बे दौमा में अप्रैल 2017 को किए गए कीमियाई हमले की तहक़ीक़ात के लिए कमेटी कायम की थी। माहिरीन पर मुश्तमिल इस कमेटी ने कई माह तक जारी रहने वाली तहक़ीक़ात के बाद कहा है कि असद रजीम दौमा में शहरियों पर क्लोरीन गैस के इस्तेमाल की मुर्तकिब हुई थी। UN एजेंसी का कहना है कि हमें दौमा में आसाबी गैस के इस्तेमाल के शवाहिद नहीं मिले, मगर क्लोरीन गैस के इस्तेमाल के ठोस सबूत मौजूद हैं। अब खबर टोरंटो से। कनाडा में हीट वेव के 22 हलाकतों की तादाद 54 हो गई है। मशरक़ी इलाके सबसे ज़्यादा मुतासिर हुए हैं। मॉन्ट्रियल में हलाकतों की तादाद 28 है। आइंदा 24 घंटों के दौरान दर्जे हरारत 35 डिग्री तक रहने का इम्कान है। हफ्ते को तर्जुमान कैनेडियन महकमे मौसमियात की जानिब से जारी करदा बयान में कहा गया है कि हीट वेव का सिलसिला बदस्तूर जारी है, जिसके नतीजे में हलाकतों की तादाद
54 ہو گئی ہے۔ سب سے زیادہ مشرقی علاقے متاثر ہوئے، جبکہ مونٹریا میں ہلاکتوں کی تعداد 28 رہی۔ شہری غیر ضروری سفر کرنے سے گریز کریں۔ آئندہ 24 گھنٹوں میں درجہ حرارت 35 ڈگری جانے تک کا امکان ہے۔ ناظرین، یہ تھی آج کی تازہ ترین خبریں۔ اگلی تازہ ترین خبروں کے ساتھ پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اجازت سے پہلے پھر وہی درخواست کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا اور ہمارے ویڈیوز کو شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ ہمیں یہاں پر اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ والقلم وما يسطرون